रजा रूमी साहब, सिचुएशन यानी कि जब इस्लामाबाद टॉक्स हुए उस वक्त से अब तक कुछ तब्दील ऐसी हुई कि उस वक्त ईरान कह रहा था कि एक डिटेल के अंदर बात हो, एक्सटेंसिव पैकेज हो, हर पॉइंट और नुक्ते पर बात, और अमेरिका फौरी एग्जिट चाह रहा था कि जल्द अज जल्द कोई डील और इस मामले से निकले। आज सूरत हाल यह है कि ट्रंप इंतजामिया मुकम्मल डील की हामी दिखाई दे रही है, वो सोच विचार कर रहे हैं कि आप कर लें फिर देख लेते हैं बात, जबकि ईरान कह रहा है कि हम मरहलावार, हम यहाँ से एग्जिट कर लेते हैं, फिर हम अगली बात पर जाएंगे और फिर अगली पर जाएंगे। क्या तब्दील हुआ इन 2 हफ्तों में? देखिए, तब्दील तो बुनियादी तौर के ऊपर ये हुआ है कि अमेरिका के अंदर जो इस वक्त सियासी मामला हैं और पब्लिक ओपिनियन है, वो अब मजबूर कर रहा है ट्रंप इंतजामिया को कि वो इस जंग से बहर सूरत बाहर निकले और कोई रास्ता निकाले कि जिससे कि अमेरिका की जिसे कहना चाहिए मजीद इन्वॉल्वमेंट इस जंग में ना हो, क्योंकि ये इंतहाई गैर मकबूल जंग है। इसने सदर ट्रंप को भी अब गैर मकबूलियत के जिसे कहना चाहिए पीक पर ला खड़ा किया है। और इसके अलावा जो इसके माशी असरात हैं, इसका हम जिक्र करते रहे हैं गाए बगाए, लेकिन वो माशी असरात जो हैं वो भी चुभ रहे हैं अवाम को। अमेरिका में हमेशा जो डोमेस्टिक सियासत होती है दुनिया में कई बेशतर ममालिक की तरह, वो महंगाई और जो जरूरी अशिया की कीमतें होती हैं उसके गिर्द घूमती है। अगर कीमतें बढ़ती हैं, प्राइसेस बढ़ती हैं, इन्फ्लेशन ऊपर जाती है, तो उस वक्त की हुकूमत या जो सियासी पार्टी रूल कर रही होती है वो अपनी कदर कीमत खो बैठती है। और यही हाल यहाँ पर हो रहा है। और इस वक्त बहुत ज्यादा खतरा है कि अगर ये यूं ही चलेगा तो फिर इसके सियासी नुकसानात जो हैं वो इरिवर्सिबल हो जाएंगे नवंबर में जब मिड टर्म इलेक्शन होने हैं। तो ये एक बहुत बड़ी एक फैक्टर है कि अमेरिका हर सूरत में चाहता है कि कोई रास्ता निकाला जाए, लेकिन वो रास्ता ऐसा हो कि वो कुछ अपने अवाम को, ट्रंप जो है वो अपनी फेस सेविंग भी कर सके। यही वजह है कि वो बार बार ऐलान करते जी हम जीत गए, हम जीत गए, हालांकि ऐसी बात नहीं है। और ईरान में भी ये अब जिसे कहना चाहिए एक थिंकिंग आ चुकी है कि वहां भी मेरे ख्याल से बहुत से लोग हैं कि जो ये चाहते हैं कि ये खत्म हो जाए ये जंग का, लेकिन कोई गारंटीज के साथ और किसी ठोस किस्म की अंडरस्टैंडिंग के साथ हो। और इसीलिए मरहलावार जो इश्यूज, क्योंकि ये बहुत पेचीदा इश्यूज है आशा, ये एक दिन में, 2 दिन में, 4 दिन में हल होने वाले नहीं है। न्यूक्लियर इशू हो या दीगर जो सैंक्शंस का मामला हो, फ्रोजन एसेट्स का मामला हो, इसके ऊपर काफी सारी अंडरस्टैंडिंग और अग्रीमेंट की जरूरत है। और ये बेहतर है कि अगर ये स्टेप बाय स्टेप हो और पहले आपने हुर्मुज़ जो है, आपके ख्याल में क्या अमेरिका के लिए आसान है कि ईरान हुर्मुज़ से हटाए अपनी नाकाबंदी और वो ईरान की नाकाबंदी खत्म करे? तो ये क्या पहला एतमाद साजी का कदम हो सकता है? जी बिल्कुल, पहला एतमाद साजी का कदम हो सकता है। और मेरे ख्याल में ये पहला कदम यही होगा। आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि यहीं से जो सेटलमेंट का बाकायदा आगाज यहीं पे होगा, और उसके बाद उसकी जो जॉइंट मैनेजमेंट है ईरान और ओमान के दरमियान, जो दावा है ईरान का, वो भी गालिबन तस्लीम कर लिया जाएगा। क्योंकि किसी भी सूरत अब दुनिया भर ये में इस चीज की एक तशवीश है कि अगर आप नए हुर्मुज़ रोजाना के तौर के ऊपर तेल की 20 से 25% सप्लाई पे असर पड़ता है उसकी बंदिश से, उसकी ब्लॉकेट से, तो वो किसी के लिए भी अच्छा नहीं है। वो आलमी मईशत के लिए एक बहुत बड़ा वो नुकसान है। तो इसलिए ये देखिए, ये फैक्टर्स ऐसे हैं इस वक्त के ये बाकी तमाम इश्यूज के ऊपर हावी हो चुके हैं। जैसे भी ईरान ने इस पूरे मसले को डील किया और ये आपने हुर्मुज़ को एक वेपन के तौर के ऊपर इस्तेमाल किया, वो कारगर साबित हुआ है। और अमेरिका अपनी तमाम तर दुरुस्त कह रहे रजा रूमी साहब, और यही रास्ता फिर मेरा ख्याल से ईरान ने अमेरिका को भी दिखा दिया है कि ईरान ने तो हुर्मुज़ नाकाबंदी की और अमेरिका ने फिर ईरान की नाकाबंदी कर दी। हसन निसार साहब, आपके ख्याल में जो तजावीज़ इस वक्त ईरान दे रहा है कि आए पहले ये नाकाबंदी खत्म करते हैं और इसके बाद अगले मरहल में हम जौहरी मामले की तरफ जाएंगे, क्या अमेरिका के लिए कबूल करना आसान होगा? वो ट्रंप जो बार बार जीत का ऐलान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि एक बड़ा पैकेज होना चाहिए, वो आगाज कर लेंगे यहाँ से या मजीद दबाव डालेंगे? देखिए, रूमी साहब ने बहुत अहम फैक्टर्स की तरफ इशारा किया है। अगर आप उनको समझें और सामने रखें
تو صورتحال خاصی واضح ہو جاتی ہے اور جس چیز کے امکانات روشن ہیں وہ سامنے آتی ہے. اسی وجہ سے میرے نزدیک یہ قابل فہم ہے بہت زیادہ، اور میرے خیال میں تھوڑی بہت ہلکی پھلکی ایڈیٹنگ کے بعد، یہ میں خالصتاً صحافیانہ زبان استعمال کر رہا ہوں، ہلکی پھلکی ایڈیٹنگ کے بعد قابل اشاعت یعنی قابل قبول ہونے کے امکانات موجود ہیں. کیا کہا میں نے؟ تھوڑی بہت ہلکی پھلکی ایڈیٹنگ کے بعد موجود ہیں. ایران نے بھی اس کی گنجائش یقیناً رکھی ہوئی ہے. جب آپ شرائط دیتے ہیں تو اس میں آپ ایک آدھ پاک ایسی رکھ لیتے ہیں جس میں فلیکسیبلٹی آپ کر سکیں. بہرحال حسن صاحب، یہ پہلی کامیابی بلاکیڈ والی ملی ہے امریکہ کو جب سے اس نے ایران پر جنگ مسلط کی 28 فروری سے لے کے جب اس نے ناکہ بندی کیا ہے. وہ آرام سے جانے دے گا؟ یہی ایک کامیابی ملی ہے اب تک امریکہ کو. دیکھیں، میں نے جو تھوڑی بہت انسانوں کی تاریخ پڑھی ہے اس میں حتمی بات کچھ نہیں ہوتی. اٹ از نیور دی اینڈ ٹل اٹ از دی اینڈ. پتہ نہیں کیا رخ اختیار کرے گا، تو بالکل آخری حدوں تک جا کے نہیں سوچنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ جتنے سارے فیکٹرز رومی صاحب نے گنوائے ہیں ان کو مد نظر رکھ کے اگر آپ بات کرو گے تو مجھے وہ قابل فہم لگتی ہے. درست ہو گیا. زیغم صاحب، صدر ٹرمپ واضح کھڑے ہیں کہ ناکہ بندی برقرار رہے گی، آپ کا جب دل کرے فون کریں اور ہم سے بات کر لیں. کیا سفارتی پالیسی یا امکانات کو محدود کر رہے ہیں یا دباؤ بڑھا کر مزید امریکہ کچھ لینا چاہتا ہے؟ دوسری طرف ایران جو بیک چینل ایک بہت فاسٹ پیس پہ، آپ نے راکچی صاحب کے دورے دیکھے ہیں، ماسکو کا ہونا ان دوروں میں اور اس کا ممکنہ کردار، وہ جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے ان کی، کیا اس کو افیکٹو کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس سے کچھ حاصل ہوگا؟ عائشہ، اس وقت ایران اور امریکہ دونوں گیم آف چکن کھیل رہے ہیں. گیم آف تھرون تو لیکن سنا تھا، دونوں یہ گیم نہیں آف چاہتے کہ چکن کیا ہے دنیا، سر؟ یہ گیم آف چکن ہے اور یہ گیم تھیری کی گیم ہے. آپ تفصیل میں دیکھیے گا، ہمارے ناظرین بھی اس کو دیکھیں کہ یہ کیا گیم ہوتی ہے، یا تفصیل سے سمجھانے کا ٹائم نہیں ہے. اچھا. اور دونوں الزام یہ لینا نہیں چاہتے اپنے سر کہ اس وقت جو دنیا کی معیشت تباہ و برباد ہو رہی ہے اس کا ذمہ ان کے اوپر آتا ہے. دیکھیے، ایران کوئی نئی بات نہیں کر رہا. جس دن پاکستان نے جنگ بندی کرائی تھی اس دن ایران کا یہ اصرار تھا کہ جنگ بندی جن شرائط پر ہوئی ہے اس کے مطابق ہونی چاہیے. تو مجھے اتفاق ہے، پہلے اسرائیل نے لبنان پر حملہ کیا، پھر لبنان میں جنگ بندی ٹرمپ نے کروا دی اور ایران نے دوبارہ ناکہ بندی اپنی طرف سے کھول دی. پھر ٹرمپ نے کیا کیا؟ ٹرمپ نے اپنی ناکہ بندی لگا دی، تو پھر ایران نے ناکہ بندی دوبارہ لگا دی. تو یہاں کون وائلیٹ کر رہا ہے جنگ بندی کی شرائط کو؟ ظاہر ہے امریکہ کر رہا ہے، بار بار کر رہا ہے. ایران نے تو کبھی نہیں کہا کہ اگر امریکہ ناکہ بندی اٹھائے گا تو میں نہیں اٹھاؤں گا. وہ تو وہی بات کر رہا ہے مسلسل جو بات اس نے اس وقت دہرائی ہے. اور صرف وہ یہ بات نہیں کر رہا، جو فریم ورک پاکستان اور چین نے پیش کیا تھا وہ کیا فریم ورک تھا؟ دیکھیے، یہی فریم ورک تھا نا کہ سب سے پہلے جو ہے وہ جنگ بندی ہونی چاہیے پہلی سٹیج پر، تناؤ کی کمی ہونی چاہیے، اور دوسری سٹیج پر آپ نیوکلیئر مسئلے پر اور ہرمز کے مسئلے پر بات کریں اور اس کو حل کریں. اب ظاہر ہے ایران یہاں پہ ایک فل لانگ ٹرم سولوشن چاہتا ہے. وہ کیوں چاہتا ہے؟ اس لیے کہ وہ نہیں چاہتا کہ یہ مسئلہ جزوی طور پر حل ہو جائے اور اس پر پابندیاں برقرار رہیں. کیونکہ اگر ایران پہ پابندیاں برقرار رہتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کے خلاف تو جنگ چل رہی ہے، ختم ہی نہیں ہوئی.